बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम शबीन शहबाज और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में तीन चीज़ें हैं जिस पर बात करेंगे। एक तो जस्टिस मंसूर अली शाह ने ख़वातीन के हकूक़ पर मुश्तमिल एक इंतहाई अहम फैसला जारी किया है। लाहौर हाई कोर्ट का एक फैसला था जिसमें औरतों से हकूक़ जो हैं वो तकरीबन वापस ले लिए गए थे, लेकिन उस फैसले को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 2 रुकनी बेंच जिसकी सरबराही जस्टिस मंसूर अली शाह कर रहे थे, उसने उस फैसले को कालअदम करार दिया है और दोबारा से वो तमाम चीज़ें बहाल कर दी गई हैं। फैसले पर थोड़ी सी बात करेंगे। दूसरा, जस्टिस सरफराज जोगर साहब चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट, उनकी जानिब से गुज़िश्ता रोज ईमान मज़ारी जो कि वकील हैं, उसमें एक केस की समाअत के दौरान उनसे बदतमीजी की गई थी और कुछ ऐसे रिमार्क्स दिए गए थे जो कि गैर मुनासिब थे। मुनासिब नहीं था कि चीफ जस्टिस की अदालत में वो रिमार्क्स जो वो दिए जाते। उस पर चीफ जस्टिस सरफराज डोगर साहब ने जो है वो एक वजाहत जारी की है, लेकिन उनकी वजाहत से पहले ईमान मज़ारी ने, वजाहत के बाद ईमान मज़ारी ने भी एक ट्वीट जो है वो किया है। ईमान मज़ारी का ट्वीट क्या था वो भी मैं आपके सामने रखूंगी। और इन पर तोशाखाना 2 केस, इमरान खान की जमानत में दूसरी बड़ी रुकावट इसको कहा जाता है, इमरान खान की रिहाई में दूसरी बड़ी रुकावट इसको कहा जाता है। वो केस, उस केस की समाअत आज मुकर्रर थी। वो उस समाअत के हवाले से भी आपको आगाह करूंगी, लेकिन वीडियो के बाकायदा से पहले गुजारिश है कि चैनल अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय जरूर आगाह कीजिए। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अकील अब्बासी ने 15 सफ़हात पर मुश्तमिल एक फैसला जारी किया है। लाहौर हाई कोर्ट के एक डिवीजन बेंच ने, यानी कि 2 रुकनी बेंच ने एक फैसला दिया था जिसमें कहा था कि इज़दवाजी ताल्लुकात की बिना पर जो नानो नफ़का है उसकी अदायगी होगी। जस्टिस मंसूर अली शाह ने अपने इस फैसले में लिखा है कि बीवी का हक नानो नफ़का इज़दवाजी ताल्लुकात या रुखसती से मशरूत नहीं और ना ही शौहर की सवाबदीद है। नानो नफ़का का हक निकाह के साथ शुरू, उसकी पाबंदी जो है वो कानूनी फरीजा है। यानी कि अगर किसी शख्स की लड़ाई जो है वो अपने शौहर से चल रही है, किसी औरत की लड़ाई अपने शौहर से चल रही है, तो उसका शौहर ये नहीं कह सकता कि चूंकि उसकी लड़ाई चल रही है तो वो खर्चा नहीं देगा, या तलाक भी हो जाती है उसके बाद भी अब कोई मर्द जो है वो ये नहीं कह सकते इस फैसले के बाद कि वो खर्चा नहीं देगा, बच्चों का खर्चा नहीं देगा, जो कि अमूमी बहुत से केसेस में देखा जाता है कि अगर ऐसा कुछ होता है तो मर्द हजरात की जानिब से कहा जाता है कि हमारा ताल्लुक नहीं है तो खर्चा जो हम नहीं देंगे। इस फैसले में जस्टिस मंसूर अली शाह ने ये कहा है कि रुखसती न होने पर शौहर को नानफका अदायगी के मेंबर जो है वो करार दिया गया है। और इस 2 रुकनी बेंच ने जो है वो लाहौर हाई कोर्ट का जो फैसला है उस पर, उसमें कुछ अल्फाज ऐसे इस्तेमाल हुए थे, इसको कहा है कि ये जो अल्फाज हैं ये तशवीशनाक है और किसी भी अदालती ऑर्डर में, चाहे वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो, चाहे वो लाहौर हाई कोर्ट हो, कोई भी अदालत हो, लोअर कोर्ट हो या हाई कोर्ट हो, इस किस्म के जो अल्फाज हैं वो इस्तेमाल करना गैर मुनासिब है। इस फैसले में जस्टिस मंसूर अली शाह ये कह रहे हैं कि शौहर को नाना नुक्का से उसी सूरत नंबर करार दिया गया है जब साबित करे कि बीवी को बिला जवाज जो है वो दूर रखा गया है और आइली कवानीन पर हद सिर्फ सालिस नहीं, माशरे में तरक्की पसंद सोच की जानिब रहनुमाई करने वाले रहबर जो है वो भी होते हैं। वो ऐसी ज़बान इस्तेमाल करें जो खवातीन की बराबर कानूनी हैसियत की तौसीक और फैसले दकियानूसी सोच से गुरेज और रवादारी के फ़रोग पर मबनी जो है वो होने चाहिए। आपको याद होगा कि चीफ जस्टिस याया फरीदी की अदालत में एक केस आया था, खातून का केस था, और वो केस ये था कि एक शख्स था, उसकी साबका बीवी थी, उसने तलाक दे दी थी उसको, लेकिन उस बीवी का क्लेम ये था कि वो घर, उसको उस पर चीफ जस्टिस याया फरीदी की जानिब से रिमार्क्स कुछ ऐसे दिए गए थे जो कि मेरा ख्याल है कि शायद गैर मुनासिब थे, और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, जस्टिस अकील अब्बासी उस बेंच में मौजूद थे, तो मेरा ख्याल है कि शायद जस्टिस मंसूर अली शाह ने इस जस्टिस अकील अब्बासी ने जो है वो इस तरफ भी रहनुमाई जो है वो करवाई होगी। दूसरा, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गुज़िश्ता रोज एक वाक़या पेश आया। जस्टिस चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस सरफराज जोगर साहब, जो उन्होंने ईमान मज़ारी को सरेआम आप कह लीजिए कि हरासा ही किया था, क्योंकि उनके शौहर के सामने उनको ये कह रहे थे। आज उन्होंने अपनी उस बात से यू टर्न लिया। सरफराज जोगर साहब ये कह रहे हैं कि गुज़िश्ता रोज जो कुछ हुआ उसको साको सबाक से हटकर पेश किया गया। ईमान मज़ारी मेरी बेटियों की जैसी हैं और मैं उसे कल समझा रहा था, मैं तो बतौर चीफ जस्टिस और बड़ा होने के नाते जो है वो उसको समझा रहा था, मेरी बात को साको सबाक से हटकर पेश करके तूफान खड़ा किया गया। यहाँ पर वो एक चीज की तरदीद कर रहे हैं कि मैंने ऐसा हादी को हरगिज नहीं कहा कि अगर मैंने इसको पकड़ लिया ना। अब अपना एक जो स्पेसिफिक जुमला है उसकी तरदीद कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि मेरी बात को साको सबाक से हटकर पेश किया गया। मैंने ये कहा था कि आप मेरे फैसलों से इख्तलाफ कर सकती हैं, लेकिन मेरी जात पर बात ना करें। मैंने तो नहीं कहा कि मैं पकड़ लूंगा। इस बात को कल से जो है वो फैलाया जा रहा है। अच्छा, अब यहाँ पर ये जो चीज है, ये ईमान मज़ारी समेत जो बहुत से लोग हैं जो कि उस वक्त कमर अदालत में मौजूद थे, अब वो इस चीज की जब कंफर्मेशन कर रहे हैं कि जो है वो ये बात की गई थी। अच्छा, डोगर साहब ने ये कहा है कि मेरी जो बात है उसको साको सबाक से हटकर जो पेश किया गया। अब जितने भी लोग उस कोर्ट में मौजूद हैं वो तमाम इस चीज़ की इन्फॉर्मेशन कर रहे हैं कि डोगर साहब की जानिब से ये रिमार्क्स दिए गए थे।
وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے نہیں کہا کہ میں پکڑ لوں گی، اس بات کو کل سے جو پھیلایا جا رہا ہے۔ ہادی صاحب کھڑے تھے، میں نے یہ کہا کہ انہیں پکڑ کر لے جاؤ ورنہ میں توہین عدالت کی کارروائی کروں گا۔ تو عدالت کی کارروائی ہوئی تو بچی کا کیریئر خراب ہو جائے گا۔ بچی سے مراد یہاں پر ایمان مزاری ہیں۔ میں نے بچوں کی طرح سمجھایا لیکن وہ سمجھ نہیں رہی تھی، بار بار کہہ رہی تھی کہ بنیادی حقوق، کیا اس کورٹ کے بنیادی حقوق نہیں ہیں؟ بہت سے لوگ اس کا بڑا سمپل سا جواب دے رہے ہیں کہ اس کورٹ کے بنیادی حقوق یعنی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے بنیادی حقوق نہیں ہیں۔ اس وضاحت کے بعد ایمان مزاری کا ٹویٹ سامنے آیا۔ ایمان مزاری یہ کہہ رہی ہیں کہ نہ تو میں بچی ہوں، نہ میں چیف جسٹس سرفراز زوگر کی بیٹی ہوں، میں ایک پروفیشنل لائر ہوں، اور میں اس وقت جب یہ بات ہوئی ہے تو میں اس وقت کمرہ عدالت میں تھی، اور میں اب پروفیشنل لائر کے طور پر اپنی جو ذمہ داریاں ہیں وہ نبھا رہی تھی۔ اور انہوں نے کہا ہے کہ چیف جسٹس نے آج بھی یہ بات کر کے مزید اس بات کو جو بڑھاوا دیا ہے اور فضول ایک جو ہائپ ہے وہ جان بوجھ کر جو کریٹ کرائی ہے۔ بہرحال آپ یہ دیکھیں کہ سوشل میڈیا کا امپیکٹ یہ ہے کہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ بھی اپنے ایک دن پہلے کے جو ریمارکس ہیں اس پر وضاحت دینے پر مجبور جو ہے وہ ہو گیا۔ اب اس کا امپیکٹ کیا ہے؟ ایمان مزاری، سننے میں یہ آ رہا ہے کہ ایمان مزاری اس حوالے سے کوئی کیس چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ پر کر سکتی ہیں۔ اب کیس کریں گے کس عدالت میں، یہ ایک بہت بڑا سوال ہے، کیونکہ اگر اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیس دائر ہوتا ہے تو ظاہر ہے اس ادارے کا سربراہ ہے، اسی کے خلاف کیس وہاں پر دائر آپ نہیں کر سکتے۔ دوسرا، یہ اگر سپریم کورٹ میں آتی ہیں تو وہی سپریم کورٹ جس نے چیف جسٹس سرفراز زوگر کو چیف جسٹس بنایا ہے، ٹرانسفر ہو کر آئے جنوری میں، اور جب اپریل میں اسی جوڈیشل کمیشن نے سپریم کورٹ سے ہی سرفراز زوگر کو چیف جسٹس جو بنایا تھا، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ بنایا تھا۔ اور آپ یہ کہہ لیں کہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان میں جسٹس منصور علی شاہ کے ساتھ ہوا ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ کو بائی پاس کر کے چیف جسٹس جعفری کو اوپر لے کر آئے ہیں، یہی اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس محسن اختر کیانی کے ساتھ ہوا ہے کہ جو ہے وہ چیف جسٹس اسلام آباد پرانے جو چیف جسٹس عامر فاروق صاحب، وہ جب لاہور ہائی کورٹ آئے، ان کے لاہور ہائی کورٹ جب آنے کے بعد لاہور ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ آف پاکستان جب آنے کے بعد پھر سرفراز زوگر صاحب کو جو تعینات کیا گیا، اور پھر ان کی تعیناتی کے تقریباً 2 سے 2.5 مہینے بعد ان کو جو بطور چیف جسٹس ان کی تقرری تھی وہ کر دی گئی۔ تیسرا، توشہ خانہ 2 کیس کی جو سماعت ہے وہ آج دوبارہ سے ہونی تھی، اور توشہ خانہ 2 کیس کو یہ کہا جاتا ہے کہ یہ کیس عمران خان کی رہائی میں دوسری بڑی جو ہے وہ ایک رکاوٹ ہے، کیونکہ یہ واحد کیس ہے کہ جسے عمران خان کی جو رہائی ہے وہ پاسبل نہیں ہو پا رہی ہے، یہ کیس ایک جو ہے وہ قادر ٹرسٹ ہے۔ ان 2 کیسز کی بنیاد پر 9 مئی سے زیادہ بڑے کیسز تھے، لیکن تمام میں عمران خان کی جو رہائی ہے بقول ان کی لیگل ٹیم کے تمام جو 9 مئی کے کیسز ہیں ان میں رہائی ہو چکی، کہ 2 کیسز ہیں جس میں عمران خان کی رہائی نہیں ہوئی۔ لیکن توشہ خانہ 2 کیس گزشتہ ہفتے بھی یہی ہوا کہ 3 دن مسلسل سماعت مقرر ہوئی لیکن بغیر کارروائی کے ملتوی ہوگی۔ آج بھی توشہ خانہ 2 کیس کی جو سماعت تھی وہ اسپیشل جج ہیں سینٹرل کے جج شاہ رخ ارجمند، ان کی کورٹ میں ہونی تھی، لیکن اس سماعت کو بھی آج بغیر کارروائی ملتوی کیا گیا ہے، اور اب 15 ستمبر تک یہ کارروائی ملتوی کی گئی ہے۔ 15 ستمبر یعنی کہ پیر کے روز تک اس کیس کی جو کارروائی ہے وہ بغیر کسی کارروائی ملتوی کی گئی۔ خالد چودھری صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو یہ بتایا نہیں گیا کہ کیس کی سماعت آج ہونی نہیں ہے۔ عمران بشرا بیوی کی طرف سے پیش ہوئے تھے لیکن ان کو بھی یہ نہیں بتایا گیا کہ کیا جو ہے وہ ہونا ہے اور کیس کی سماعت جو ہے وہ کیوں نہیں ہو رہی، ویسے کہا گیا کہ ہوگی اور اس کے بعد پھر کہتے ہیں کہ کیس کی سماعت نہیں ہوگی۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہے، اپنا بہت خیال رکھیے۔